नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अमलियात और वज़ाइफ की वीडियोज़ का हमारा सिलसिला शुरू है और उस सिलसिले की एक और वीडियो आपकी खिदमत में लाए हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपकी खिदमत में इल्तिमास है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, आज की वीडियो का उन्वान जैसा कि आपने थंबनेल के अंदर पढ़ लिया है कि जिन्नात से दोस्ती लगाने का तरीकाकार क्या है। ये अक्सर तौर पर ये सवाल देखने को मिलता है और कई अहबाब ये पूछते भी हैं कि इसको किस तरह लगाया जाए, इन दोस्ती किस तरह जिन्नात के साथ लगाई जाए। तो जनाब मन, आपकी खिदमत में ये चीज़ मैं पेश करता चलूँ कि जिन्नात से दोस्ती लगाना, ये दो तरीकों में, दो ज़ावियों में हम इसको देखेंगे। एक ये है कि जिन्नात को ताबे करना, दूसरा ये है कि जिन्नात से दोस्ती लगाना। जिन्नात को ताबे करना, ये 90% इसके अंदर झूठ होता है। जो कहता है कि जिन्नात मेरे ताबे हैं, 90 से बल्कि 95% कह लें, इसके अंदर झूठ बोलते हैं लोग कि हमारे पास जिन्नात ताबे हैं। ये दर हकीकत झूठ होता है, किसी के पास जिन्नात ताबे नहीं होते। और ताबे करना, अगर ताबे हो भी सकते हैं तो इसको शरई हवाले से देखा जाए तो वो ताबे करना दुरुस्त भी नहीं है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात को आज़ाद पैदा किया है। जिन्नात आज़ाद हैं, फिर हम कौन होते हैं कि उनको ग़ुलामाना ज़िंदगी दें? हम कौन होते हैं कि उनको ग़ुलाम बनाएं? कौन होते हैं कि जो हम अपने ताबे करके उनके ऊपर अपना निज़ाम चलाएं? जिन्नात को अल्लाह तबारक व तआला ने आज़ाद पैदा किया है और वो शरीयत के मुकल्लफ़ हैं। अल्लाह तबारक व तआला के जो अहकाम हैं वो उनके ऊपर लागू होते हैं। अगर बिल फ़र्ज़ वल माल, अगर किसी के पास कोई ऐसी ट्रिप है, कोई ऐसा तरीका है जिसके ज़रिए वो जिन्नात को ताबे कर सकता है, तो ताबे करना अगर शरई एंगल से हम देख लें तो वो दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जो जिन आपके अमल के ताबे आ जाएगा, ज़ेर असर आ जाएगा, वो फिर आपके ताबे रहेगा। वो शरीयत के अहकाम को उस तरह नहीं बजा लाएगा जिस तरह आज़ाद जिन्नात वग़ैरह आज़ाद हैसियत से शरीयत के अहकाम को बजा लाते हैं। तो पहली बात यह है कि जिन्नात ताबे होना, ये 95% हमारे लोग जो होते हैं अमलियात के, ये 95% झूठ है, ये ताबे होते नहीं हैं। ऐसी मन गढ़ंत कहानियाँ, मन गढ़ंत किस्से होते हैं, इसकी कोई हकीकत 95% नहीं है बहरहाल। और दूसरा तरीका जो है जिन्नात से दोस्ती लगाना, जिन्नात दूसरा जो ज़ाविया मैंने कहा कि जिन्नात से दोस्ती लगाना, दोस्ती के अभी अगर देखा जाए तो इसके भी दो तरीक़ाकार हैं। एक मुस्बत है, एक मनफी है। मुस्बत क्या है? मुस्बत यह है कि अगर आप अपने अमाल के अंदर, कुरानी अमाल के अंदर, रूहानी अमाल के अंदर, तसव्वुफ़ के अंदर अपना एक मकाम पैदा कर लेते हैं, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला के बंदा करीब हो जाता है, अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम के ऊपर, अवामिर के ऊपर और नवाही के ऊपर बिल्कुल सख्ती से अमल करता है, खिलाफ सुन्नत कोई काम नहीं करता, अपनी ज़िंदगी को सुन्नत के सांचे में, ढांचे में इस तरह ढाल के रख देता है कि उसके सोच, उसकी ज़िंदगी सारी की सारी अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम के मुताबिक हो जाती है। तो फिर ये होता है जैसा कि एक तस्खीर पैदा हो जाती है, वो इंसानों के दिल के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे की मोहब्बत डाल देते हैं। तो बाज़ दफ़ा जिन्नात के दिल के अंदर भी इस तरह का मोहब्बत का अंसर पैदा हो सकता है। तो ये जो होता है, अंसर पैदा होता है, जिन्नात उससे दोस्ती लगाते हैं, इसको इज़्ज़त की निगाह से देख लेते हैं। ये ऐसे तारीख़ के अंदर भी बहुत सारे किस्से हैं, हमारे अकाबिरीन के ऊपर ऐसे जिन्नात आ गए, ऐसे काफ़ी सारे वाक़यात मिलते हैं। तो ये तो है मुस्बत, और इससे दोस्ती लगा लेना, और क्योंकि वो आपके ताबे नहीं हैं और आप उनको, वो ज़रूरी नहीं है कि वो आपका काम करें, उनके ऊपर कोई चीज़ वाजिब वग़ैरह नहीं है, तो आज़ाद हैसियत से अगर करना चाहें तो कर दें, ना करें तो ना करें, इसमें कोई वो नहीं है। दूसरा ये है कि जिन्नात से दोस्ती लगाने का दूसरा जो तरीका है तो वो ये है कि ये जादूगर लोग जो करते हैं, ये जिन्नात से दोस्ती इस तरह लगाते हैं, ये दोस्त नहीं होते बल्कि यूँ समझो कि ये ग़ुलाम की हैसियत से एक ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि ये जादूगर जब अमल करते हैं, जादूगर जो है अपने, इनकी जो पढ़ाइयाँ होती हैं, जो जंतर मंतर होते हैं, जब उनको ये बार बार पढ़ते रहते हैं, बार बार पढ़ते हैं, तो शैतान जिन्नात अपने चेले इनके पास भेज देता है। फिर जो चेले जो होते हैं इनके साथ अहद व पैमान करते हैं, बाद मामलात इनके साथ जब डिस्कस करते हैं, कहते हैं आप हमें खुश रखोगे, हम आपको खुश रखेंगे। तो ये ज़ाहिर है कि अल्लाह तबारक व तआला के साथ इनका ताल्लुक़ तोड़ना चाहते हैं।
جب خدا سے تعلق توڑ دیتے ہیں اس کے مختلف طریقے ہوتے ہیں، کیونکہ صفائی سے ان کو دور رکھ دیتے ہیں، گندگی اور غلاظت کے ساتھ اس کو جو ہے ان کی زندگی کو غلاظت کے ساتھ ایک جوڑ دیتے ہیں، ان کی زندگی کے اندر نحوست، غلاظت، تعفن، بدبو یہ کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے۔ ان سے بہت عجیب عجیب قسم کے کام لیتے ہیں، حتیٰ کہ پخانہ ان کو کھلواتے ہیں، پخانہ ان کو کھانا پڑتا ہے، گندگی کی بہت ایسی ایسی اقسام جو بندہ بیان نہیں کر سکتا، ایسے ایسے کام کرتے ہیں شیطان، حتیٰ کہ بعض دفعہ یہ جنات شیاطین ان کو جو ہے انسان کی بلیاں بھی چڑھوا دیتے ہیں، انسانوں کو قتل بھی کروا دیتے ہیں۔ آپ میڈیا کے ذریعے کافی سارے چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایسے کافی واقعات پیش آ چکے ہیں۔ تو یہ جنات جو ہیں شیاطین جو ہوتے ہیں، کیونکہ ان کا تعلق ان کے اندر انسان کے اندر ایک درندہ جو ہے اس کو ابھارنا ہوتا ہے، ایک انسان کو اندر ہی اندر اس کو ایک درندہ بنانا ہوتا ہے، تو پھر اس سے ایک ایسے ایسے کام لیتے ہیں، چھوٹے بچوں کو جو نابالغ ہوتے ہیں ان کو بھی قتل کرواتے ہیں، ان سے غلط کام بدفعلیاں بھی کرواتے ہیں، اور چھوٹے بچے شیرخوار بچوں تک کے ایسے ایسے کیسز سامنے آتے ہیں کہ بندے کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا یہ جنات سے دوستی اس صورت میں ان کے ساتھ وہ شیاطین کے ساتھ دوستی لگاتے ہیں، پھر شیاطین ان کے کام کرتے رہتے ہیں، ان کے کام میں آتے ہیں، شیطان اپنے غلاموں، اپنے چیلڑوں اور ان کے چھوٹوں کو بھیج کر جو ہے ان کو خوش رکھتا ہے، کیونکہ یہ شیطان کو خوش رکھ رہے ہوتے ہیں۔ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب یہ شیطان کو یہ کہاں پسند ہے یہ چیز کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزت دی ہے، پھر اس کو جان بوجھ کر وہ رسوائی کی طرف، پستی کی طرف لے کر جاتا ہے، گندگی کی طرف، غلاظت کی طرف لے کر جاتا ہے، اور شیطان کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اس کا تعلق کاٹ رہا ہوتا ہے، اپنا لشکر بنا رہا ہوتا ہے، پھر یہ جو ہے انسانوں کے اوپر مختلف قسم کے اوپر یہ مسلمانوں کے اوپر اثر انداز ہو رہے ہوتے ہیں، وہ میں اکثر اپنے ویڈیوز کے اندر ان کا ذکر کرتا رہتا ہوں۔ تو لہٰذا یہ جو ہوتے ہیں جنات سے دوستی اب سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا یہ دوستی لگانا جائز ہے یا نہیں؟ عقل کے اعتبار سے تو دیکھا جائے ویسے بھی جائز نہیں ہے۔ دیکھو انسان صفائی کے ساتھ کتنا خوبصورت لگتا ہے، اچھے لباس کے اندر، اچھی نیت کے اندر، اچھے خیالات کے اندر کتنا اچھا لگتا ہے۔ اگر انسان کے اندر یہی نیگیٹو پہلو جو ہے جاگنا شروع ہو جائے تو پھر یہی انسان جو ہے اندر درندہ بن جاتا ہے۔ سورۃ حج کے اندر ایک آیت نمبر 3 ہے، وہ میں پڑھ دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ۔ ترجمہ: بعض لوگ اللہ کے بارے میں باتیں بناتے ہیں اور وہ بھی بے علمی کے ساتھ اور ہر سرکش شیطان کی پیروی کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ دوسری آیت نمبر 4 ہے، وہ بھی کتب علیہ انہ ومن تولاہ فانہ یضلہ ویہدیہ الی عذاب السعیر، جس پر قضائے الہی لکھ دی گئی ہے کہ جو کوئی اس کی رفاقت کرے گا وہ اسے گمراہ کر دے گا اور اسے آگ کے عذاب کی طرف لے جائے گا۔ اب ان آیات کی روشنی میں آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ دوستی لگانا، شیاطین کے ساتھ دوستی لگانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تعلق توڑ کر ایک کیسے انسان اپنے آپ کی دنیا اور آخرت کو خراب کرتا ہے۔ ان آیات میں آپ کی خدمت میں التماس کروں گا کہ آپ جو ہے ان پنگوں کے پڑھنے کی بجائے آپ قرآن مجید کے روزانہ کی بنیاد کے اوپر قرآن مجید کو پڑھیں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، قرآن کو سمجھیں اور اپنی زندگی کے اندر انقلاب لائیں، اپنی زندگی کو سنت کے راستے پر لگائیں۔ دیکھیں آپ جو ہے ان چیزوں سے ماورا ہو جائیں گے، ان چیزوں کی طرف آپ کی توجہ بھی نہیں جائے گی۔ اپنے آپ کو جب اللہ کی طرف لے کر جاؤ گے، اس کی برکات، انوارات، تجلیات، ان چیزوں کو جب آپ محسوس کریں گے تو آپ یقین جانیے کہ آپ کی روح کو ایسا سکون ملے گا، اور اس کا تعلق صرف دنیا کے ساتھ نہیں ہوگا بلکہ آخرت میں بھی آپ کو اس کا جو ہے بھرپور فائدہ ملے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔